बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम स्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अजीज़ान मोहतरम, पाकिस्तानी अदाकार खालिद अनम और सिमी पाशा के साथ हुआ मौला हुसैन मौला अब्बास का जिंदा मोजा, जिसे सुनकर आपके होश भी उड़ जाएंगे। आखिर अदाकारा सिमी पाशा के साथ मौला गाजी अब्बास अलमदार के हर्रम मुबारक में ऐसा क्या मोजा हुआ जिसे बयान करते हुए वो ज़ारो कतार रो पड़ी। ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और आपसे गुजारिश है कि जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को लाजमी दबा दें। वीडियो को लाइक करें और कमेंट में प्यारा सा लब्बैक या हुसैन लाजमी लिखिएगा। अजीज़ान मोहतरम, वीडियो शुरू करने से पहले एक बहुत अहम बात मैं आपसे करना चाहती हूँ कि ज़ियारत पे जो लोग जाते हैं इनको एक तो पूरी ज़ियारत नहीं करवाई जाती। आखिर क्यों? क्योंकि सालार लोग जो है वो सिर्फ पैसे बचाते हैं। अफसोस इस बात का है कि तुम लोग ये तो सोचो कि जो बेचारे पूरा साल एक एक पाई जमा करके रखते हैं सिर्फ इस तलब में कि मुहर्रम आएगा और हम लोग करबला जाएंगे। और सिर्फ ये तो नहीं कि ईरान ले गए मशहद या कुछ इतराफ की ज़ियारत, जो मशहूर ज़ियारत हैं ईरान में मौला रजा बादशाह की, और इतराफ में कुछ ज़ियारतें करवा दी। बस नहीं अजीज़ान मोहतरम, ईरान में इतनी कुछ ज़ियारत हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। मेरे पापा लोग, हम लोग फैमिली जाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो ज़ियारत की हैं जो उन्होंने भी नहीं की, जो 10वीं बार भी जाकर हो आए हैं। क्यों? क्योंकि वो सालार के साथ जाते हैं। सालार सिर्फ अपनी बचत देखते हैं। और इस साल तो इतने कुछ ज़ायरों को जलीलो ख्वार किया गया है उन्होंने कि मैं आपको बता नहीं सकती। कराची में और कोयटा में इमाम बारगाह भरे हुए हैं ज़ायरों के साथ, और वो बेचारे वहीं से वापस आ गए हैं। तो हमने ये सोचा है कि इस हवाले से एक तंजीम बनाई जाए जो कि ईरान और इराक ज़ियारतों पे ज़ायरीन को लेकर जाने की, जिसमें वो भी ज़ियारत करवाई जाएं जो सालार नहीं करवाते। और मौला हुसैन इस बात के ज़ामिन है कि रिहाइश, खाना पीना, हर एक चीज़ इंशाअल्लाह ताला ऐसे मिलेगी कि आप सोच भी नहीं सकते। क्योंकि हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ मोमिनीन को मुकम्मल की मुकम्मल ज़ियारत करवाने का होगा, ना कि कुछ और। ये वाहद तंजीम होगी जो कि आपको अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल ज़ियारत करवाई जाएंगी, जिसमें आपको किसी किस्म की कोई परेशानी, कोई तकलीफ नहीं होगी। ये सिर्फ और सिर्फ मौला हुसैन मौला अब्बास की खुशनुदी के लिए, ताकि वो ज़ायरीन जो बेचारे साल भर एक एक रुपए जमा करते हैं वो जाके मुकम्मल ज़ियारत तो कर सके। ये मैं नंबर आपसे शेयर कर रही हूँ, ये व्हाट्सएप का नंबर है, तो इस पे राब्ता कीजिएगा। और जो खुदारा आपसे गुजारिश है कि जो ज़ियारत पे जाना चाहते हैं वो ही राब्ता करें। फालतू में मौला के वास्ते कोई भी मुझे परेशान ना कीजिएगा, और कोई भी यूट्यूब के हवाले से राब्ता मत कीजिएगा, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ मौला के ज़ायरीन के लिए शुरुआत की गई है और मौला की खुशनुदगी के लिए। ये व्हाट्सएप नंबर मैं आपके सामने शेयर कर रही हूँ। आप खुद भी राब्ता करें और दूसरों को भी ये नंबर शेयर कीजिएगा, और इंशाअल्लाह ताला आपकी उम्मीद से बढ़कर आपको इस हुसैनी तंजीम से मिलेगा। खुद भी याद रखिएगा और अपने अजीजों और तमाम ग्रुप्स में भी ये नंबर शेयर कीजिएगा, ताकि मौला के वो अज़ादार जो ज़ियारत पे जाते हैं उनका हक नहीं मिलता, उन्हें मुकम्मल ज़ियारत नहीं करवाई जाती, उनको उनका हक मिल सके, वो हर ज़ियारत कर सके। क्योंकि ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है कब ख़त्म हो जाए। इस साल जो ज़ियारत पे गए हैं, ना जाने अगले साल उनको नसीब होगा या नहीं होगा। मौला सबको नसीब करे। लेकिन जो बेचारे इतनी मुश्किल से ज़ियारत पे जाते हैं वो आखिरकार पूरी ज़ियारतें करके तो वापस आए, उन्हें हर चीज़ का वहाँ इल्म हो गया। यहाँ पे हमने ये ज़ियारत की है, यहाँ पे ये ज़ियारत किया। ये तो नहीं कि कुछ ज़ियारत जो मशहूर है सिर्फ वही की, और इतराफ़ की और तमाम वो ज़ियारत जो आज तक ज्यादा ज़ायरीन ना जा सके। हमारा सिर्फ यही मकसद है कि ज़ायरीन को मुकम्मल की मुकम्मल ज़ियारत करवाई जाए। तो ये अपने पास नंबर सेव कीजिएगा और लोगों में भी शेयर लाजमी कीजिएगा। ये जुमादिल सानी में भी हम ये काफिला लेकर जाएंगे, तो आप में से जो ज़ायरीन जाना चाहते हैं पाकिस्तान से, बाहर से, तो प्लीज़ हमसे रब्ता कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपसे उम्मीद से बढ़ के मौला हुसैन जामन है कि आपको वो हर ज़ियारत करवाई जाएगी जो बाकी ज़ायरों ने नहीं की होंगी। तो चलिए अज़ीज़ान मोहतरम, अपनी वीडियो का मैं बाकायदा आगाज करती हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, करबला उस सरजमीन का नाम है जिसको सिवाय इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कोई भी नबी, वली, पैगंबर आबाद ना कर सके थे। करबला का मैदान वो वाहिद मैदान है जहाँ पर हर नबी का गुजर हुआ है, जहाँ पर हर नबी को ठोकर भी लगी है और खून भी बहा है, लेकिन कोई भी इस सरजमीन को आबाद ना कर सका था। हर कोई ये कहकर गुजर गया कि ये जमीन करबला कोई आबाद नहीं कर सकता, ये जमीन बहुत इम्तिहानों वाली है। हर नबी ये बात कहकर गुजर गए कि हम इसे आबाद नहीं कर सकते, और बिल आखिर
یہ زمین خریدی مولا حسین علیہ السلام نے اپنے بیٹوں، اپنے بھائیوں، اپنے جانثاروں کے لاشیں دفنانے کے لیے۔ لوگ زمینیں خریدتے ہیں گھروں کو آباد کرنے کے لیے۔ ہائے میرے مولا حسین علیہ السلام، آپ کتنے کریم ہیں مولا کہ یہ جگہ صرف اور صرف اس لیے خریدی گئی کہ اللہ کا دین بچ جائے۔ کیا کیا ظلم نہ ہوئے مولا آپ پر اس سرزمین کربلا پہ، مگر کس صبر کے ساتھ آپ ہر مراحل کو طے کرتے ہوئے گزر گئے میرے آقا۔ مولا تب کوئی نہ تھا انسانوں میں سے جو آپ کا ساتھ دے سکے، مگر آج دیکھیے مولا، ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں کی تعداد میں زائرین وہاں پر آتے ہیں آپ کی چاہت میں، آپ کی زیارات کے لیے۔ کربلا وہ سرزمین ہے جہاں پر جانے کی طلب ہر انسان میں ہے، چاہے وہ ہندو ہے، چاہے وہ عیسائی ہے، چاہے وہ مسلمان ہے، ہر انسان میں تڑپ ہے کہ مولا ہم کو بھی کربلا بلا لے۔ عزیزان محترم، ویسے تو بہت سارے کمنٹس آتے ہیں جن کو پڑھ کے دل خوش بھی ہوتا ہے اور دل خون کے آنسو بھی روتا ہے میرا، اور ایسے ہی یہ ایک کمنٹ میں نے پڑھا تو فوراً میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ مولا آپ کے چاہنے والے کس طرح تڑپ رہے ہیں۔ اب یہ میری بہن ہے جو کہہ رہی ہے کہ دعا کرے کہ میرے پاس اتنے پیسے بن جائیں کہ میں اپنا پاسپورٹ بنوا سکوں، تو میں دل سے آپ کے لیے اور ان سب کے لیے دعا کرتی ہوں جو جانا چاہتے ہیں کربلا، کہ مولا حسین آپ کا پاک سیدہ شہزادی سکینہ کا واسطہ ہے، اس بہن اور جتنے بھی مومنین تڑپ رہے ہیں آپ کی زیارات کو، مولا غیب سے ان سب کی مدد کیجیے تاکہ سب کے دلوں کو سکون ملے آپ کو کربلا کو دیکھ کے۔ عزیزان محترم، آپ سب بھی ان سب کے لیے ضرور دعا کیجیے گا۔ عزیزان محترم، مولا حسین علیہ السلام کے معجزات الحمدللہ ہوتے تھے، ہوتے ہیں اور قیامت تلک ہوتے رہیں گے۔ ایسے ہی یہ پاکستانی اداکار ہیں جن کے ساتھ یہ معجزہ رونما ہوا ہے۔ خالد انم پاکستان کے معروف ترین اداکار ہیں۔ یہ ایک شوٹنگ کے دوران کہتے ہیں کہ ہم بیٹھے ہوئے تھے اور ہمارے دل میں بات آئی کہ کربلا جاؤں گا۔ کہتے میرے ساتھ ہی سیمی پاشا بھی موجود تھی، وہ کہنے لگی کہ ضرور، اور میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی۔ یہ دونوں کہتے ہیں کہ ہم نے ابھی ارادہ کیا ہی تھا کہ جس روم میں ہم بیٹھے ہوئے تھے شوٹنگ کے دوران، وہاں پہ ایک دم اچانک سے ہی کوئی عطر سی خوشبو آنے لگی۔ کہتے وہ پھولوں کی خوشبو نہیں تھی، عطر جیسی خوشبو ہمیں محسوس ہوئی، اور خوشبو اتنی پیاری تھی کہ جو ہم نے پہلے کبھی نہ محسوس کی تھی۔ یہ کہتے کہ ہم نے کہا کہ مولا نے ہماری دعا کو قبول کر لیا ہے، اور کہتے کہ ہم دونوں اکیلے تھے اس وقت اس روم میں۔ پھر اداکارہ ثنا جاوید بھی تھی، سیفی بھی تھے، وہ بھی جب اندر آئے تو خوشبو ابھی موجود تھی۔ وہ بھی کہنے لگے کہ کیا ہو رہا ہے کمرے میں، ایون کہ جو بھی کمرے میں آ رہا تھا سب حیران اور پریشان تھے کہ آخر کمرے میں ہو کیا رہا ہے، یہ کیسی خوشبو ہے جو آج تلک ہم نے محسوس نہیں کی۔ وہ کہتے کہ یہ اتنی سٹرونگ خوشبو تھی کہ اسی وقت ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ انشاءاللہ تعالی ہم جائیں گے، کیونکہ یہ مولا نے ہمیں معجزہ دکھایا کہ تم لوگوں کا بلاوا ہو گیا ہے۔ سیمو پاشا کہتی ہیں کہ مولا غازی عباس علمدار کے روضہ مبارک میں بیٹھی ہوئی تھی تو میں نے سوچا ہوا تھا، کہتی میں نے یہ سوچا ہوا تھا کہ میں اپنا گھر ڈیمولش کرواؤں گی اور نیا بنواؤں گی۔ تو کہتی کہ میں وہاں پہ دعا کر رہی تھی کہ اللہ بنوا دے، مولا کے صدقے میں میری مشکل حل کر دیں تو وہ میرا گھر بنوا دیں۔ تو سیمی پاشا کہتی کہ میں دعا کر رہی تھی اور دعا کرتے میری آنکھیں ایک دم بند ہوئیں تو ایک ٹیرس تھا میری آنکھوں کے آگے سے گزر ہوا، ایک ٹیرس کا کہ جس میں لائٹ لگی ہوئی ہیں کچھ اور گرے سا کلر ہے۔ کہتی کہ میرا گھر اس وقت ایسا نہیں تھا۔ کہتی کہ میں نے جب آنکھیں کھولی تو میں سمجھ گئی کہ میرا گھر بن جائے گا۔ میری آنکھوں کے سامنے سے جو نقشہ گزرا تھا وہ میرے خواب و خیال میں بھی نہیں تھا، اچانک سے میری آنکھوں کے سامنے وہ نقشہ آیا۔ اب سیمی کہتی ہیں کہ میں گھر آ گئی، میرا گھر بن گیا، سب کچھ تیار ہو گیا تھا، اور کہتی میں اپنی زندگی میں بہت بیزی ہو گئی۔ کہتی ہے کہ 1.5 سال گزر گیا تھا اور ایک دن میرے پاس تھوڑا سا ٹائم تھا تو میں اپنے گیراج میں واک کر رہی تھی، تو اس وقت میں نے اپنے گھر کو اچانک سے غور سے دیکھنا شروع کیا۔ تو میں نے غور کیا کہ یہ چھت، یہ کلر، یہ لائٹ سے میں نے کہاں دیکھی ہیں۔ کہتے مجھے یاد نہیں آ رہا تھا لیکن میری ذہن سے گزر رہا تھا کہ یہ سب چیزیں میں نے پہلے دیکھی ہوئی ہیں لیکن میں نے کہاں دیکھی ہیں۔ پھر کہتی ایک دم سے مجھے کلک ہوا کہ یہ تو میں نے مولا غازی عباس علمدار کے حرم مبارک میں جب بیٹھی تھی دعا کر رہی تھی، میں نے آنکھیں بند کی تھی تو وہ یہ والا آرٹیکل میرے آنکھوں کے سامنے آیا تھا۔ تو کہتے کون سا ڈیزائن، مطلب کوئی بھی ڈیزائن میرے گھر میں اس طرح کا پہلے موجود نہیں تھا۔ وہ کہتی کہ ایک آرٹیکل آیا میرے پاس، اس نے مجھے بتایا کہ آپ ان میں سے کون سا ڈیزائن جو ہے وہ آپ بنوانا چاہتے ہیں۔ کہتی اس نے مجھے 8 سے 10 آرٹیکل دکھائے تو مجھے یہ والا اچھا لگا تو میں نے اسے سلیکٹ کیا، اور کہتے کہ تب مجھے بالکل بھی یاد نہیں تھا، یہ میں نے مولا کے حرم میں دیکھا تھا، میرے ذہن میں کچھ بھی ایسا نہیں تھا کہ یہ آرٹیکل میری آنکھوں کے سامنے سے پہلے گزرا ہوا ہے۔ کہتے میں نے اسے سلیکٹ کر لیا، میں نے اسے بنوا لیا۔
तो ये बात सिमी पाशा बयान करते हुए वो रो पड़ी कि वो कहती तब भी मेरी आंखों में आंसू आ गए कि जब मुझे अचानक से याद आया कि ये तो मौला अब्बास के हरम में मैंने देखा था। तो कहती मैं उस वक़्त भी इतना मैंने गिरिया किया कि मौला आपने मुझे वहाँ पे बुलाया, मेरे आंखों के सामने ये आर्टिकल आया, मौला ये सब आपका करम है, ये सब आपका देन है। कहती मैं उस वक़्त भी मेरी आंखों में बहुत आंसू आए कि ये तो मौला अब्बास के हरम में मेरी आंखों के सामने से गुजरा था। तो ये बात बयान करते हुए सिमी पाशा इस शो के दौरान भी रो पड़ी कि मौला गाजी अब्बास अलमदार का कितना करम हुआ है मुझ पे। तो वो शो के दौरान ज़ारो क़तार रो रही थी। मौला हुसैन के इस पाक घराने के ज़िज़ान मोहतरम मौजे होते हैं। यही वो पाक घराना है कि जिस घराने से आपको और हमको सब कुछ मिलता है। दिल में बिना शक पैदा किए इस घराने से जो मांगोगे इंशाअल्लाह ताला ये वो पाक घराना है कि जो अता करेंगे। यही वो घराना है जिसको मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत ने इतना रुलाया, इतना सताया कि आज भी इनकी कब्रें एक साथ नहीं हैं। कोई करबला, कोई नजफ, कोई बगदाद, कोई सामरा, कोई मशहद, कोई तेहरान, कोई छोटी करबला, कोई कुम, कोई शाम, तो कोई जन्नतुल बकी। हाय मेरी पाक शहजादी फरमाती हैं कि मैं कहाँ कहाँ रोऊं, इस तरह इस पाक तस्बीह को बखेरा है इन जालिमों ने। मेरी मौला पंजतन पाक से दुआ है कि मौला आप सब कभी वो तमाम ज़ियारात करवाएं कि जो आज तक आपने नहीं की। मौला मुझे भी तमाम ज़ियारात दोबारा कराएं। मौला आप सबको अपने हिफ्ज़-ए-ईमान में रखिए। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।